अपने साथ डेटा लेकर आया करो, कोई बातें हवा में करते हैं। ये आपके सामने रखता हूं मैं चेयरमैन साहब, जो हमारी कोरोना के बावजूद हमारी एग्रीकल्चर ने 2.8% ग्रो किया, इंडस्ट्री ने 3.6% ग्रो किया और सर्विस सेक्टर ने 4.4% हमारा ग्रो किया। याद रखें, ये सब कुछ कोरोना के बावजूद हो रहा था। और इसकी मजीद डिटेल ये है कि टेक्सटाइल में 5.9%, फूड बेवरेजेस एंड टोबैको 11.7%, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स 12.7%, फार्मास्यूटिकल्स 12.6%, केमिकल्स 11.6% और ऑटोमोबाइल 23.4%, स्टील प्रोडक्ट्स आयरन 1.7%, फर्टिलाइजर्स 5.7%। ये रिपोर्ट है, हवा में बातें नहीं कर रहे हम। फिर एग्रीकल्चर फ्रेंडली पॉलिसीज की बदौलत पाकिस्तान ने वीट 8.1%, चावल 13.6%, शुगर केन गन्ना 22% और मकई जो है 7.4%। ये है फैक्ट्स एंड फिगर्स। अब आए जरा जायजा लेते हैं, जब पाकिस्तान में ये हो रहा है, दुनिया में क्या हो रहा है। दुनिया में अगर हम देखें अप्रैल से जून 2020 का मुकाबला करें अप्रैल से जून 2019, तो उनकी इकोनॉमी जो है बुरी तरह से श्रिंक कर गई। इंडिया इस कंपैरिजन में जाता है -23.9, यूके -21.7, फ्रांस -18.9, इटली -17.7, कनाडा -13, जर्मनी -11, जापान -9.9, अमेरिका -9, पाकिस्तान +4%। कहते हैं कि करंट अकाउंट की बात ना किया करो। वो $20 अरब का नुकसान 2018 में पिछले 10 माह से लगातार वो नफे में बदल गया है। 10 माह से हम सरप्लस में चले गए हैं करंट अकाउंट के लिहाज से। ये भी चार्ट आपके सामने है। आगे चलते हैं, कर्जों की बात हो रही है। जरा फिगर देख लीजिए करें, क्योंकि IMF की रिपोर्ट आई है, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक अप्रैल 2021। ये है डेट टू GDP रेशियो, पाकिस्तान में सबसे कम इजाफा हुआ है ग्लोबली। बांग्लादेश 3.2%, लो इनकम डेवलपिंग कंट्रीज 5.2%, इमर्जिंग मार्केट इकोनॉमीज 9.6% कर्जों के ऊपर रेशियो। इंडिया 15.7%, एडवांस्ड इकोनॉमीज 16.3%, अमेरिका 18.9% और पाकिस्तान सिर्फ 1.7%। यह है डेट टू GDP रेशियो। रिजर्व्स का चार्ट भी जरा क्विकली आपको दिखाता चलूं। ज़र मुबादला के ज़खायर में नुमाया इजाफा हुआ है। यह चार्ट आपके सामने है। 2018 से लेकर 2021 तक हम ऊपर जा रहे हैं। मई 2021 $15.8 बिलियन से हम ऊपर चले गए हैं। अब रेमिटेंसेस और एक्सपोर्ट्स को पिछले 10 साल का हम जरा जायजा अगर लें, तो यह चार्ट हमें बताता है कि किस तरह से पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स और रेमिटेंसेस जो हैं तेजी से ऊपर जा रही है। हिस्टोरिक इजाफा हो रहा है। मैं आगे जाके थोड़ी सी डिटेल में इस पर बात करूंगा, लेकिन उसमें हमें रोशन डिजिटल अकाउंट जैसे मंसूबे इमरान खान साहब लेकर के आए, और ये वो ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं जिनके दिल में दर्द है पाकिस्तान का, जो हमेशा पाकिस्तान का ख्याल रखते हैं। पाकिस्तान की इकोनॉमी को चलाने में मेजर कंट्रीब्यूशन ओवरसीज पाकिस्तानीज का है। उन्हें हर सूरत हम वोटिंग का हक दिला के रहेंगे, और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि इलेक्शन रिफॉर्म्स के अंदर हम ओवरसीज पाकिस्तानीज को उनका वोटिंग का हक दिलाएंगे। उनका हक बनता है। और साथ ही में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो है वो आएगी, ताकि हारने वाला ग्रेसफुली अपनी शिकस्त
तस्लीम करे और जीतने वाला कह सके कि वो मेरिट पे जीता है। 1970 से लेके आज तक कोई ऐसा इलेक्शन नहीं हुआ जिसमें शोर और गुल ना हो, आवाज ना उठी हुई, धांधली का शोर ना हुआ हो। लेकिन ये जरूरी है, ये ट्रांसपेरेंट करना, इलेक्शन को शफाफ और शफाफ बनाने के लिए जरूरी है कि हम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की तरफ जाएं ताकि ये छुई मुई चूं चूं ना करें। आगे वर्कर्स जिनकी मैं बात कर रहा हूं, क्यों उन्हें राइट भी मिलना चाहिए, लेकिन यहां पे आप ये देखें कि जो हमारे ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं, उन्होंने जब जब पाकिस्तान पे मुश्किल वक्त आया है, चाहे सैलाब हो, ज़िलज़िला हो, हमने कोई भी चीज, उन्होंने बढ़ चढ़ के पाकिस्तान के लिए कंट्रीब्यूट किया। अदरवाइज भी वो करते हैं कंट्रीब्यूट, पाकिस्तान की इकॉनमी में बड़ा हिस्सा डालते हैं। लेकिन साथ ही में जो हमारे लोग यहां से जाते हैं, गरीब घरानों के लोग जिन्हें मुलाजमत चाहिए होती है, जो लेबर हमारी जाती है, जो हमारी मैन पावर है, और हमें फख्र है अपनी मैन पावर पे कि दुनिया में हमारी मैन पावर को माना जाता है, उसका भी जायजा हमें लेना जरूरी है। उसके अंदर जो ग्रोथ हुई है वो हुई है 29.4% की। मैं आपसे सिर्फ ये फिगर शेयर करूंगा, पीटीआई के दौरे हुकूमत में $9 बिलियन का ये इंक्रीज हुआ है। जुलाई टू मई 2020 हम थे $20.7 बिलियन, और जुलाई टू मई 2021 इस साल हम पहुंच गए हैं ये $26.7 बिलियन। तो इस चीज को भी हमें बताना जरूरी है। और जो टोटल नंबर ऑफ मैन पावर एक्सपोर्ट, वो पाकिस्तान, इवन डिस्पाइट द फैक्ट कि कोरोना के बीच में भी, डिस्पाइट दिस पैंडेमिक, पाकिस्तान जो है वो बना है मैन पावर का एक्सपोर्ट लीडर बना है। और पाकिस्तान का तवाजना करते इंडिया और बांग्लादेश से। इंडिया से जी टोटल गए जी 94,145, बांग्लादेश 2,17,000 और पाकिस्तान 2,24,705। तो ये फिगर भी हमारे सामने। अब आगे आते बात करते हैं, यहां बात हुई क्लाइमेट चेंज के हवाले से। देखिए, पाकिस्तान, हर पाकिस्तानी को, हर शहरी को इस चीज पे फख्र होना चाहिए कि पाकिस्तान जो है दुनिया का पहला मुल्क बना है जिसने इंटरनेशनल बॉर्न चैलेंज मीट किया है। चैलेंज क्या था कि आप 3.5 लाख हेक्टेयर जमीन, बंजर जमीन को हरियाली में कन्वर्ट करें। 3.5 लाख हेक्टेयर। पाकिस्तान ने 6 लाख से ज्यादा हेक्टेयर जमीन को, बंजर को हरियाली में कन्वर्ट किया। ये पाकिस्तान दुनिया का पहला मुल्क बना है जिसने इंटरनेशनल बॉर्न चैलेंज मीट किया। खैबर पख्तूनख्वा में 1 अरब से ज्यादा दरख्त लगाए। फिर जब हमारी हुकूमत वफाक में आई तो इमरान खान साहब ने कमिटमेंट की कि अब हम 10 अरब दरख्त लगाएंगे, जिनमें से 1 अरब दरख्त कंप्लीट हो गए हैं, और बाकी तो टोटल 11 अरब दरख्त में से 2 अरब हम लगा चुके, 9 अरब अब लगाएंगे। तो पाकिस्तान एक मेजर कंट्रीब्यूटर बना है टू फाइट क्लाइमेट चेंज। इसके साथ साथ एक और बहुत बड़ी कामयाबी जिसको सबको अप्रिशिएट करना चाहिए कि यूएन के जो क्लाइमेट गोल्स थे वो पाकिस्तान ने 10 साल डेडलाइन से पहले ही मीट कर लिए। 1 डेकेड पहले क्लाइमेट चेंज के गोल्स हमने मीट कर लिए। तो क्लाइमेट चेंज पर जो कमिटमेंट है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की, ये चीज उसकी अक्कासी करता है। और अभी तो शुरुआत है, आप देखिएगा कि इंशाल्लाह इस मुल्क को इमरान खान साहब हरा भरा, क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान में कन्वर्ट कर देंगे। डैम्स की बात हुई, 50 साल हो गए पाकिस्तान में डैम नहीं बना। सिचुएशन क्या है? हम जो पानी रिसीव करते हैं 145 मिलियन एकड़ फीट हम रिसीव करते हैं, उसमें से सिर्फ हम 10% बचा सकते हैं क्योंकि हमारे पास जगह नहीं है, रिजर्वायर्स नहीं है, स्टोरेज की जगह नहीं है, पानी जाया हो जाता है। 90% पानी जाया होता है। अल्लाह दे रहा है, अल्लाह दे रहा है, लेकिन हम कदर नहीं कर रहे, हमने डैम्स नहीं बनाए। तो जब अल्लाह दे रहा है, अल्लाह की नेमतों का हमें शुक्र भी अदा करना चाहिए प्लीज, आप तशरीफ और उनसे फायदा भी उठाना चाहिए। बैठ जाइए सेनेटर साहब। क्या हो रहा है साईं, क्या हो रहा है? बैठो। अभी बड़ी लंबी आपकी तकरीरें हमने सुनी है। तो जो डैम्स के ऊपर जो काम कर रहे हैं, देखें, जो एक रवायती सियासतदान होता है ना, वो सोचता है अगले इलेक्शन का, सिर्फ अगले इलेक्शन का।
جو ایک لیڈر ہوتا ہے نا وہ اگلے کوشش کریں الیکشن آپ کا نہیں. کنکلوڈ کریں پلیز. جی جی. ایک جو روایتی سیاستدان ہوتا ہے نا وہ صرف سوچتا ہے اگلے الیکشن کا. جو ایک لیڈر ہوتا ہے نا وہ اگلے الیکشن کا نہیں، وہ اگلی جنریشن کا سوچتا ہے. پرائم منسٹر عمران خان ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، چار نہیں، 10 ڈیمز بنا رہے ہیں اگلے 10 سالوں میں. تعمیر بادشاہ اور محمد ڈیم شامل ہیں جن پہ تیزی سے کام شروع ہو چکا ہے. آج سچویشن یہ ہے کہ ہمارے پاس صرف 2 بڑے ڈیمز ہیں اور جو منیمم ریکوائرمنٹ ہے کسی بھی ملک کے لیے واٹر سٹوریج کیپیسٹی کے حوالے سے وہ ہونی چاہیے آپ کے پاس 4 مہینے کے لیے. ہمارے پاس صرف 1 مہینے کا پانی ہوتا ہے. 4 مہینے ہونی چاہیے. انڈیا کے پاس 6 مہینے کا، امریکہ 30 مہینے، ایجپٹ 33 منتھس. کیوں؟ کیونکہ وہاں امریکہ یا ایجپٹ میں آصف علی زرداری یا نواز شریف جیسے لیڈر نہیں تھے. اس لیے یہاں پہ کیوں صرف 1 مہینے؟ یہاں پہ یہ لوگ تھے، انہوں نے کبھی اگلی جنریشن کے بارے میں سوچا ہی نہیں، سوائے سرے محل اور ایون فیلڈ کے علاوہ کچھ بھی نہیں سوچا. مہنگائی کی بات ہوئی. مہنگائی پیپلز پارٹی کی جب گورنمنٹ آئی 21% پہ مہنگائی چلی گئی. پی ایم ایل این کی گورنمنٹ آئی 14% پہ چلی گئی. پی ٹی آئی صرف 8%. اب ہم آپ کو بتاتے ہیں، آپ ان کی اسپیچ سنیں پلیز. اب ہم صبر آپ کی باری میں یہ بات نہیں کر رہے تھے، آپ اسپیچ سنیں. مہربانی کریں سینیٹر صاحبان پلیز. دنیا بھر سے اگر ہم کموڈٹی پرائسز کا کمپیریزن کریں تو انٹرنیشنل پرائس انکریز جو ہوا ہے آئل میں 178%، اور جو ڈومیسٹک ہمارا پرائس انکریز ہوا ہے صرف 45%. اسی طرح باقی فگرز بھی ہیں، آٹا باقی چیزوں پہ بھی یہ کمپیریزن ہے. تو دنیا کے حالات اور پاکستان، اللہ کا کرم رہا. یہ ہمیں بار بار اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. جے بی مورگن کہتا ہے، یہ دنیا کے ٹاپ انویسٹرز کو بتاتا ہے کہ آپ پاکستان کی جو گروئنگ اکانومی ہے، امپرووڈ اکانومی جو ابھی ہوئی ہے، اس کا فائدہ اٹھائیں اور پاکستان میں انویسٹ کریں. یہ جے بی مورگن کہتا ہے. وہ یو این کے سیکرٹری جنرل نے بڑی پیاری بات کی نا، وہ جب آئے پاکستان میں بڑی پیاری بات کی. انہوں نے کہا کہ فرام ٹیررزم ٹو ٹورزم فینومینل چینج ان پاکستان. تو یہ آج کے پاکستان دنیا پہ ذرائی کر رہی ہے اور تعریف کر رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا ماحول ہے سازگار پاکستان میں کہ انویسٹرز جو ہیں وہ پاکستان کا رخ کریں، کیونکہ یہ اکانومی تیزی سے اوپر جا رہی ہے اور مزید انہوں نے پریڈکٹ کیا ہے کہ یہ گروتھ ریٹ ہمارا مزید اوپر جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ جناب چیئرمین فوربس کا یہ آیا ہے، انہوں نے تعریف کی ہے پاکستان کی کہ کورونا کے باوجود پاکستان سکسیڈز ان ریوائیونگ اکانومی. فوربس. آگے چلتے ہیں جی. ادارے، میں نے شروع میں آپ کو بتا دیا تھا ہم کدھر تھے. سارے ادارے تباہ تھے. ایک مثال لوں گا، ہم اسلام آباد میں کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی سی ڈی اے. ملاحظہ کیجیے 2017 میں بینکرپٹ تھا. 5.8 ارب خسارے میں تھا، ڈیفیسٹ میں تھا. 2017 میں سی ڈی اے کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی 5.8 کے نقصان میں تھا، خسارے میں تھا، اور آج وہ 73 ارب روپے کے سرپلس میں 73 ارب روپے کے سرپلس پہ. یہ دیکھیں اداروں کی کارکردگی، ایک آنےسٹ دلیر ملک کے ساتھ مخلص لیڈرشپ کی قیادت کے اندر. یہ بھی آپ دیکھ لیجیے. جناب چیئرمین، میں اب اپنی بات ختم کروں گا. یہاں پہ بہت سی باتیں ہوئیں. ہمیں اللہ تعالیٰ نے قائد اعظم کے بعد اگر کوئی لیڈر دیا ہے تو وہ عمران خان ہے. وہ صرف عمران خان ہے. عمران خان نے نہ، میں اللہ کی قسم اٹھا کے ایک بات کہہ رہا ہوں، آپ میں سے کوئی، سوائے عمران خان والے لوگ، آپ میں سے کوئی یہ بات اللہ کی قسم اٹھا کے کہہ دے تو بات ہے. میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں کہ میرے لیڈر نے
نہ اپنی کوئی جدادیں بنانی ہے، نہ سرے محل بنانے ہیں، نہ ایونٹ فیلڈ میں اپارٹمنٹس بنانے ہیں. جو کرنا ہے اس ملک کے لیے کرنا ہے. نہ انہوں نے اپنی ملیں لگانی ہے، نہ اپنے کاروبار لگانے. آپ کہہ سکتے ہیں یہ؟ کہہ سکتے ہیں؟ نہ دیکھا اب چپ کر کے آپ ایسا نہیں کہہ سکتے نا. یہ فرق ہوتا ہے ان سب کے بیرون ملک جدادیں ان کے لیڈرز کی سب کی ہے. آج کہتے ہیں عمران خان نے کیسے کہہ دیا ایبسولوٹلی ناٹ؟ کیوں کہا؟ وجہ تو پتہ چلے، وجہ تو پتہ چلے. کیوں کہہ دیا ایبسولوٹلی ناٹ؟ اس لیے کہہ دیا کہ عمران خان کے کوئی خفیہ اکاؤنٹس نہیں ہیں باہر، عمران خان کی کوئی باہر جدادیں نہیں ہیں، اس لیے کہہ دیا. وہ کتاب ہے The Way of Life، کیا ہے رینڈ سسکن کی کتاب، اس میں وہ لکھتے ہیں کہ کال جاتی ہے، وہ کال کی ریکارڈنگ کہ وہ بے نظیر بھٹو جو ہیں بلاول کو کال کرتی ہیں اور وہ لکھوا رہی ہیں ان کو کہ کہاں اکاؤنٹس ہیں، بینک اکاؤنٹس ہیں. یہ بھی آپ کے سامنے ہے. اوباما والا بھی آپ کے کتاب میں ذکر سامنے ہے. بجٹ پہ بات کریں، آپریشن کے بعد وہ کہتے ہیں میں سمجھ رہا تھا ابتباد آپریشن کے بعد کہ میں کال کروں گا تو میری زندگی کے سب سے مشکل ترین کال ہوگی. آگے سے آصف زرداری کیا کہتے ہیں؟ نہیں جی مبارک ہو، بڑا اچھا ہو، مبارک ہو. وہ حیران تھا، اس نے اپنی کتاب میں لکھا ہے. مزید بھی ان کے وکی لیکس میں ان کو خوش کرنے کے لیے یا اقتدار کو آگے بڑھانے کے لیے یا اقتدار حاصل کرنے کے لیے وہ ساری چیزیں سامنے انہوں نے کس طرح سے محنت سماجت کی ہے. لیکن ایک عمران خان ہے جو ڈٹ کے کھڑا ہے، اس قوم کے ساتھ کھڑا ہے اور اس قوم کو آگے لے کے جا رہا ہے. یہ وہ لیڈر ہے جس نے اس قوم کی سیلف اسٹیم کو بحال کیا ہے. علامہ اقبال کی جو فلسفی تھی، سیلف اسٹیم، خود مختاری، ہم کون ہیں؟ ہم پاکستانی ہیں اور دنیا کو بتائیں گے کہ ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکتے ہیں اور عمران خان یہ کر کے دکھائیں گے. اس لیے ایبسولوٹلی ناٹ. سینیٹر فیصل جاوید سینٹ میں اظہار خیال کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ پاکستان کی معیشت